बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं, स्मोग और धुंध ने इत्तेहाद कर लिया। मोटरवे पर रास्ते धुंधला गए। लाहौर सियालकोट मोटरवे ट्रैफिक के लिए बंद। लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे M2 लाहौर से कोट मोमिन तक बंद। तर्जुमान मोटरवे की शहरियों को दिन के औकात में सफर की हिदायत सामने आई हैं। क्या बताया गया है तर्जुमान मोटरवे पुलिस की जानिब से, जानेंगे इसरार खान से। जी इसरार। जी, तर्जुमान मोटरवे पुलिस के मुताबिक बढ़ती हुई स्मोग और धुंध के बाइस लाहौर सियालकोट मोटरवे N11 को आरती तौर पर हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया। इसी तरह लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे M2 को लाहौर से कोट मोमिन तक बंद किया गया। मोटरवे पुलिस हुकाम ने शहरियों को गैर जरूरी सफर से गुरेज करने और मोटरवे बंद होने की सूरत में मुतबादिल रास्तों का इस्तेमाल करने की हिदायत की है। मोटरवे पुलिस ने हिफाजती इक़दामात के पेश नज़र गाड़ियों की रफ्तार कम रखने और फोग लाइट्स का इस्तेमाल यकीनी बनाने की भी हिदायत की है। जी इसरार, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपडेट किया। फ़ज़ाई आलूदगी में खतरनाक हद तक इजाफा। लाहौर दुनिया के आलूदा शहरों में सरे फहरिस्त है। रात के औकात में भी मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स 720 तक पहुंच गया। मुश्ताक अहमद गुरमानी रोड गुलबर्ग 2 में सबसे ज्यादा एयर क्वालिटी इंडेक्स 1171 रिकॉर्ड किया गया है। अस्करी 10 में 1012, DHA फेज 5 में आलूदगी की शरह 1003 रिकॉर्ड की गई है। मजीद जानेंगे इस बारे में हसनैन ओलक से। हसनैन, आगाह कीजिए, मुख्तलिफ इलाकों में इस वक्त क्या AQI है? जी बिल्कुल, लाहौर की फ़ज़ाई आलूदगी में वो इजाफा होता चला जा रहा है। लाहौर जो है दुनिया के तमाम आलूदा तरीन शहरों में इस वक्त सर फहरिस्त है। जो लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स रिकॉर्ड किया गया है वो मजमूई तौर पर 720 है और लाहौर में आपको हर तरफ ये जो स्मोग है वो फोग की सूरत में नज़र आएगी और आसमान के ऊपर जो स्मोग है उसके डेरे हैं माना कि जैसे बादलों। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में जो एयर क्वालिटी इंडेक्स रिकॉर्ड किया गया है, सबसे पहले मुश्ताक अहमद गुरमानी रोड गुलबर्ग का जिक्र करेंगे, जहां पर सबसे ज़्यादा जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो 1172 रिकॉर्ड किया गया है। अस्करी 10 में 1012 और DHA फेज 5 में जो आलूदगी की शरह है वो 1003 रिकॉर्ड की गई है। इसी तरह गाजी रोड इंटरचेंज पर जो फ़ज़ाई आलूदगी है वो 985 है। शिमला पहाड़ी पर 949 और सैयद मुरातब अली रोड गुलबर्ग में जो आलूदगी की शरह रिकॉर्ड की गई है वो 914 है। इसी तरह रेवेन्यू एम्प्लॉइज हाउसिंग सोसाइटी में शरह आलूदगी जो है वो 720 है। WWF पाकिस्तान फिरोजपुर रोड पर जो फ़ज़ाई आलूदगी रिकॉर्ड की गई है वो 667 है। मॉल रोड पर जो फ़ज़ाई आलूदगी की शरह है वो 642 है। इसी तरह जौहर टाउन में जो आलूदगी की शरह है वो 587 रिकॉर्ड की गई है। बावजूद इसके कि स्मार्ट लॉकडाउन लगाया गया है और जो मास्क है वो पहनना लाजिम करार दिया गया है। ये वो एहतियाती तदाबीर हैं जो इख्तियार करना है, लेकिन शहरी जो हैं इसमें भी जो है इंटरेस्टेड नज़र नहीं आते और उनकी जानिब से बेहतियाती बढ़ती चली जा रही है, जिसकी वजह से जो लाहौर के बासी हैं वो सांस और गले की जो बीमारियां हैं उनका शिकार हो रहे हैं। साथ ही साथ हुकूमत की जानिब से जो इक़दामात किए हैं वो ऐसे लगता है कि नाकाफ़ी हैं और जो लाहौर है वो स्मोक के नरगे में है, आलूदा तरीन शहरों में सरे फहरिस्त है। और ये जो चीज़ें हैं बावजूद इक़दामात के लाहौर की जो आबो हवा है वो इंसानों के रहने के काबिल बन नहीं रही है। ये सारी जो स्मोक की सूरत हाल है ये इंतहाई मुज़र है और सेहत के लिए नुकसानदेह है। ख़ुसूसी जो तौर पर जो बच्चे हैं या फिर बुजुर्ग अफराद हैं, हामला ख़वातीन हैं, उनके लिए ये बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है, जिसकी वजह से हसनैन, आपका बहुत शुक्रिया, आपने आगाह किया। नाज़रीन, दिन के वक्त लाहौर में फ़ज़ाई आलूदगी 700 AQI रहा। स्मोक की सूरत हाल आइंदा 3 रोज तक जारी रहेगी, जबकि मौसमियाती माहिरीन ने खतरे की घंटी बजा दी। चंडीगढ़ नई दिल्ली से आने वाली मशरकी हवाओं ने फ़ज़ाई आलूदगी बढ़ा दी। फ़ज़ा जहर आलूद हो गई, हर तरफ सफ़ेदी ही सफ़ेदी रही, धुंध जैसी सूरत हाल। लाहौर आलूदा तरीन शहरों में आज भी पहले नंबर पर है। बागों का शहर मिट्टी मिट्टी हो गया, फिजा जहर आलूद हो गई, हर जगह सफेदी ही सफेदी की धुंध जैसी सूरत हाल पैदा हो गई। लाहौर फिजाई आलूदगी के एतबार से आज भी दुनिया भर में पहले नंबर पर रहा। शहर में फिजाई आलूदगी की मजमूई शरह 669 रिकॉर्ड की गई। सईद मुरातब अली रोड पर आलूदगी की शरह 449 रिकॉर्ड की गई। US कॉन्सुलेट में AQ लेवल 920 रहा। DHA
फेज 8 में एयर क्वालिटी इंडेक्स की शरह 695 रिकॉर्ड की गई। माहिरीन के मुताबिक भारत से चलने वाली मशरकी हवाओं ने पाकिस्तानी इलाकों में फिजाई आलूदगी बढ़ा रखी है। माहिरीन का कहना है कि लाहौर के इर्द गिर्द हवा की रफ्तार 4 किलोमीटर रिकॉर्ड की गई। हवा की सिमत शुमाल से जनूब की तरफ है। हवाओं का रुख और रफ्तार बदलने से स्मोग में कमी आ सकती है। माहिरीन के मुताबिक स्मोग की शदीद सूरत हाल आइंदा 2 से 3 दिन तक जारी रहेगी। फिजाई आलूदगी और स्मोग के बाइस शहरी मुश्किलात का शिकार हैं। लाहौरिये तेजी से सांस और आंखों की बीमारी में मुब्तला होने लगे हैं। तिबी माहिरीन ने शहरियों को मास्क लगाने की हिदायत की हैं। बुजुर्ग और बच्चियों को घरों में रहने का मशवरा दिया है। क्लाइमेट चेंज और ग्रीन कवर्स का आलमी मयार फ्लॉप, लाहौर की दर्जा हरारत में सालाना 2% इजाफे का इंकशाफ। यूएस फॉरेस्ट स्टडीज ने खतरे की घंटी बजा दी। लाहौर का ज़ेरे ज़मीन वाटर लेवल एक दहाई के दौरान सबसे ज्यादा कमी का शिकार है। शहर को माहौल दोस्त बनाने के लिए आलमी माहौलियाती मयार के मुताबिक 15% तक ग्रीन कवर मुहैया करना होगा। माहौलियाती तब्दीली और ग्रीन कवर्स के आलमी स्टैंडर्ड्स की नफी लाहौरियों को महंगी पड़ने लगी। शहर की फजा खतरे में है। लाहौर के दर्जा हरारत में सालाना 2% से ज्यादा इजाफा हुआ। लाहौर हीट वेव का शिकार बनने वाले शहरों की फहरिस्त में शमूलियत का सफर तेजी से तय कर रहा है। यूएस फॉरेस्ट स्टडीज ने लाहौर में स्मोग दर्जा हरारत मुसलसल बढ़ने की निशानदही कर दी। रिपोर्ट में बताया गया है कि 2013 से 2023 तक लाहौर के दर्जा हरारत में सालाना 2% इजाफा रिपोर्ट हुआ। लाहौर का ज़ेरे ज़मीन वाटर टेबल एक दहाई के दौरान सबसे ज्यादा कमी का शिकार हुआ। सर्वे रिपोर्ट में कहा गया है कि चंद सालों में क्लाइमेट चेंज के असरात से लाहौर बुरी तरह मुतासिर हो सकता है। रिपोर्ट के मुताबिक लाहौर को माहौलियाती आलूदगी और हीट आइलैंड बनाने में अर्बनाइजेशन का कलीदी किरदार है। लाहौर को माहौल दोस्त शहर बनाने के लिए आलमी माहौलियाती मयार के मुताबिक 15% तक ग्रीन कवर मुहैया करना होगा। स्मोग ने खेलों की भी छुट्टी करा दी। मैदान वीरान हो गए। कायदे आजम ट्रॉफी के मैचेस दूसरे शहरों में मुंतकिल। हॉकी टीम का कैंप भी रोक दिया गया। नेशनल जूनियर बैडमिंटन चैंपियनशिप भी मुलतवी। मॉडल टाउन फुटबॉल क्लब को भी 17 नवंबर तक बंद कर दिया गया, जबकि दूसरी तरफ महकमा सयाहत SOPs की खिलाफ वर्जियां करने लगा। डबल डेकर बस इंतजामिया अवाम को सयाहत फराहम करने में मसरूफ है। शहर में स्मोक के 22 बैरूनी सरगर्मियों पर पाबंदी हवा में उड़ा दी गई। महकमा सयाहत स्मोक SOPs की खिलाफ वर्जियां करने लगा। स्मोक से बचाव के लिए तफरी गाहें बंद हैं, लेकिन वाहगा बॉर्डर की जानिब कजाफी स्टेडियम से डबल डेकर बस सर्विस ताहाल फाल है। दूसरी जानिब स्मोक ने खेलों की भी छुट्टी करा दी। मैदान वीरान हो गए। कायदे आजम ट्रॉफी के मैचेस दूसरे शहरों में मुंतकिल कर दिए गए। हॉकी टीम का कैंप भी रोक दिया गया। नेशनल जूनियर बैडमिंटन चैंपियनशिप भी मुलतवी हो गई। मॉडल टाउन फुटबॉल क्लब को भी 17 नवंबर तक बंद कर दिया गया। वाज़ेह रहे कि 2 रोज कबल लाहौर यूथ फेस्टिवल के मुकाबले भी स्मोक की वजह से मुलतवी हो गए थे। खेलता पंजाब के मुकाबले भी स्मोक की वजह से मुलतवी किए गए। स्मोक के खात्मे के लिए LWMC का बड़ा इकदाम। शहर भर में नाइट शिफ्ट के दौरान मैकेनिकल स्वीपिंग और वॉशिंग का आगाज। मैकेनिकल वॉशर 24 मैकेनिकल स्वीपर्स की मदद से सड़कों की सफाई धुलाई जारी है। गुलबर्ग मेन बुलेवार्ड अली ज़ेब रोड पर मैकेनिकल स्वीपिंग और वॉशिंग का अमल जारी है। मजीद कौन कौन से मकामात पर मैकेनिकल स्वीपिंग की जा रही है, तलहा अशरफ से जानते हैं। जी तलहा। CM पंजाब मरीम नवाज के हदायत के मुताबिक LWMC की जानिब से जो कि वाशिंग की जा रही है पूरे लाहौर की मुख्तलिफ मुकामात पर, मुख्तलिफ जगहों पर, रोज़ की बुनियाद पर मुख्तलिफ 15 मुकामात पर यह काम किया जा रहा है। मैकेनिकली तौर पर स्वीपिंग भी की जा रही है और वाशिंग भी की जा रही है। गाड़ियों की तादाद में भी इजाफा किया गया है। सुबह शाम किन किन इलाकों में किया जा रहा है, जोनल ऑफिसर मौजूद हैं शाम में। आप बताइएगा क्या कहेंगे आसिफ साहब कि किस तरह किया जा रहा है? सबसे पहले ये CM साहबा के दाद पे और हमारे CO साहब बाबरदीन साहब की ज़ेर निगरानी ये लाहौर में 15 शहरों में मुख्तलिफ जगह पे ये ऑपरेशन चल रहा है मैकेनिकल स्वीपिंग वाशिंग का। और शहरियों को बेहतरीन माहौल फराहम करने के लिए, स्मोक फ्री करने के लिए लाहौर में मुख्तलिफ 15 मकामात पर डेली वाशिंग की जाती है और ये कंटिन्यू रहनी है। इसी तरह हमारी डे में भी ऑपरेशन चल रहा है मुख्तलिफ जगह पे, मार रोड, जे रोड, गुलबर्ग, केनाल, फिरोजपुर रोड, मुख्तलिफ इलाकों में वाशिंग की जा रही है ताकि स्मोक फ्री इलाके को किया जाए। हमारे बाबरदीन साहब जो MD हैं, वो CO साहब हैं, वो इस पर्सनली इसको चेक करते हैं, नाइट में भी आके वो इसकी निगरानी करते हैं। जी बिल्कुल। शहरी यहाँ पर जो LWMC है उनकी जानिब से मुकम्मल तौर पर मुख्तलिफ इलाकों में वाशिंग की जा रही है ताकि स्मोक पर भी काबू पाया जा सके और धूल मिट्टी को भी साफ़ किया जा सके। जी तलहा अशरफ, आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपडेट किया।
چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کے بڑے فیصلے، سمیر احمد سید کو نیا COO کرکٹ بورڈ تعینات کر دیا، جبکہ سلمان نصیر چیف ایگزیکٹو آفیسر PSL مقرر۔ محسن نقوی کی زیر صدارت بورڈ آف گورنرز نے باقاعدہ منظوری دی۔ سجاد کھوکھر، طارق سرور، ظہیر عباس سمیت دیگر بورڈ اراکین نے شرکت کی۔ BOG کے چند اراکین آن لائن بھی شریک ہوئے۔ چیئرمین PCB محسن نقوی کے بڑے فیصلے، سمیر احمد سید کو نیا PCB چیف آپریٹنگ آفیسر تعینات کر دیا، سلمان نصیر چیف ایگزیکٹو آفیسر PSL مقرر ہو گئے۔ محسن نقوی کی زیر صدارت بورڈ آف گورنرز نے باقاعدہ منظوری دی۔ PCB بورڈ آف گورنرز کا اجلاس نیشنل کرکٹ اکیڈمی لاہور کے بورڈ روم میں چیئرمین محسن نقوی کی زیر صدارت ہوا۔ چیئرمین PCB محسن نقوی نے کہا، سمیر احمد ایک پروفیشنل اور تجربہ کار ایڈمنسٹریٹر ہیں۔ سمیر احمد کو PCB فیملی میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ چیئرمین PCB نے کہا، سلمان نے پاکستان کرکٹ بورڈ میں شاندار رہنما کے طور پر کام کیا۔ PSL 2026 میں 2 اضافی ٹیمیں شامل کی ہیں۔ اضافی ٹیمیں شامل کرنے کے لیے سلمان نصیر کو چیف ایگزیکٹو آفیسر PSL مقرر کیا ہے۔ اجلاس میں ممبران سابق کپتان ظہیر عباس، مصطفیٰ رمدے، تنویر پانیزئی، سجاد کھوکھر اور طارق سرور شریک ہوئے، جبکہ باقی ممبران نے زوم پر شرکت کی۔ سجاد کھوکھر، طارق سرور، ظہیر عباس سمیت دیگر بورڈ اراکین نے شرکت کی۔ BOG کے چند اراکین آن لائن بھی شریک ہوئے۔ اجلاس کے بعد BOG اراکین نے قذافی اسٹیڈیم اپ گریڈیشن پروجیکٹ کا دورہ کیا۔ PCB ڈائریکٹر انفراسٹرکچر قاضی جواد نے اراکین کو بریفنگ دی۔ بورڈ آف گورنرز کے اراکین نے مین بلڈنگ کا تفصیلی معائنہ کیا۔ بورڈ آف گورنرز کے اراکین کا تعمیراتی کاموں پر اطمینان کا اظہار۔ قذافی اسٹیڈیم چیمپئنز ٹرافی سے قبل مکمل تیار ہوگا اور شائقین کرکٹ کو بہترین سہولیات میسر آئیں گی۔ شہر میں گراں فروشی عروج پر ہے۔ گراں فروش منمانے دام وصول کرنے لگے۔ آلو، پیاز، ٹماٹر، ادرک، لہسن مہنگے۔ کیلا، سیب، امرود، انگور، آڑو، خوبانی بھی عوام کی پہنچ سے باہر ہو گئی۔ ضلعی انتظامیہ نے عوام کو گراں فروشی کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا۔ شہر کے بازاروں میں سبزیوں کی قیمت میں اضافے اور زائد نرخوں میں فروخت کا سلسلہ جاری ہے۔ آلو 95 کے بجائے 130 روپے، پیاز 130 کے بجائے 170 روپے، ٹماٹر 110 کے بجائے 130 روپے کلو میں فروخت ہو رہے ہیں۔ لہسن دیسی 400 کے بجائے 450 روپے، ادرک 220 کے بجائے 300 روپے، مٹر 245 کے بجائے 260 روپے کلو فروخت کیے جا رہے ہیں۔ کیلا درجہ اول 125 کے بجائے 150 روپے درجن، سیب 200 کے بجائے 220 روپے کلو، امرود 95 کے بجائے 120 روپے، انگور 310 کے بجائے 350 روپے، آڑو 325 کے بجائے 340 روپے، خوبانی 115 کے بجائے 120 روپے میں فروخت کی جا رہی ہے۔ شہریوں نے پرائس کنٹرول کمیٹیوں سے سرکاری نرخ نامہ پر عمل درآمد کا مطالبہ کیا ہے۔ LDA رہائشی پلاٹ ایک ساتھ پر دے گا۔ پہلے مرحلے میں 90 رہائشی پلاٹ قراردازی میں دیے جائیں گی۔ 18 نومبر سے درخواستیں وصول کی جائیں گی۔ قراردازی 30 دسمبر کو ہوگی۔ DG طاہر فاروق کی ہدایت پر LDA نے اہم اقدام اٹھایا۔ LDA رہائشی پلاٹ ایک ساتھ پر دے گا۔ پہلے مرحلے میں 90 رہائشی پلاٹس قراردازی میں دیے جائیں گے۔ 18 نومبر سے درخواستیں وصول کی جائیں گی۔ قراردازی 30 دسمبر کو ہوگی۔ DG طاہر فاروق کی ہدایت پر LDA نے اہم اقدام اٹھایا۔ شہری 3 سال کی 12 مساوی ایک ساتھ پر ادائیگی کر سکیں گے۔ شہری جوہر ٹاؤن کے R2، جبلی ٹاؤن کے D بلاک اور تاجپورہ کے E بلاک کے رہائشی پلاٹ قراردازی کے ذریعے خرید سکیں گے۔ قراردازی میں فارم جمع کرانے کی آخری تاریخ 25 دسمبر ہوگی۔ شہری LDA کی ویب سائٹ اور موبائل ایپ پر درخواستیں جمع کرا سکیں گے۔ وزیر مملکت علی پرویز ملک کا حلقہ PP 119 کا دورہ۔ لیگی کارکنان میاں ندیم کے بھائی کی وفات پر اظہار تعزیت کیا۔ چیئرمین لاہور ہزارہ ویلفیئر سوسائٹی مختار احمد قریشی کی بھانجے کی شادی میں بھی شریک ہوئے۔ وزیر مملکت علی پرویز ملک نے حلقہ PP 119 کا دورہ کیا۔ لیگی کارکنان کی خوشی غمی میں شریک ہوئے اور سکن HUC 131 پر نون لیگی کارکن میاں ندیم کے بھائی کی وفات پر تعزیت کی۔ ہوگیوال روڈ پر چیئرمین لاہور ہزارہ ویلفیئر سوسائٹی مختار احمد قریشی کی بھانجے کی شادی میں بھی شرکت کی۔ قائد اعظم انٹرچینج پر سابق چیئرمین وحید عباسی کے بیٹے کی شادی میں بھی شرکت کی۔ جاوید منزل کو 26 ستمبر 1984 کو علامہ اقبال میوزیم میں تبدیل کر دیا گیا تھا، جس کا باقاعدہ افتتاح اس وقت کے صدر جنرل محمد ضیاء الحق نے کیا تھا۔ علامہ اقبال کے گھر پر قائم کیے گئے میوزیم اقبال میں کون کون سی قیمتی نوادرات موجود ہیں، جانیں گے اس رپورٹ میں۔
اقبال کی رہائش گاہ کو 26 ستمبر 1984 میں ایک میوزیم میں تبدیل کر دیا گیا، جس کا باقاعدہ طور پر افتتاح بھی کیا گیا۔ اب اس میوزیم میں تبدیل کردہ ان کی رہائش گاہ میں ان کی قیمتی نوادرات کون سی موجود ہیں، ہم بھی دیکھتے ہیں اور آپ کو بھی۔ جاوید منزل یا علامہ اقبال عجائب گھر لاہور پاکستان میں ایک قومی یادگار اور عجائب گھر ہے۔ جاوید منزل کو اب اقبال میوزیم عجائب گھر کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ اقبال میوزیم 9 گیلریوں پر مشتمل ہے۔ میوزیم میں علامہ اقبال کی کئی اشیاء موجود ہیں جو ان کے صاحبزادے جاوید اقبال نے میوزیم کو عطیہ کی تھیں۔ ان اشیاء میں اقبال کا پاسپورٹ، دستخط کی مہر، ملاقاتی کارڈوں والا بٹوا، بینک کی کتب، اینکیں، انگوٹھیاں، پگڑی، قمیص، جوتے، کوٹ، تولیے، چھڑیاں، ٹائیاں، کالر، دستانے، وکالتی کوٹ، گرم سوٹ جو لندن کے ریجنٹ اسٹریٹ سے سلوائے گئے تھے۔ حیدرآباد دکن کے وزیر اعظم مہاراجہ سر کرشن پرساد کی جانب سے ارسال کردہ قالین، قلم، مسودے، خطوط، دستاویزات، تصویریں اور متعدد دیگر اشیاء شامل ہیں۔ علامہ اقبال اپنے خاندان کے باقی افراد کے ہمراہ اس مکان میں 20 مئی 1935 کو سکونت پذیر ہوئے اور اپنی وفات 21 اپریل 1938 تک یہیں مقیم رہے۔ علامہ صاحب ہمارے قومی شاعر تھے، ان کی شاعری کا ایک میجر حصہ جو ہے وہ امید کی کرن دلاتا ہے۔ علامہ صاحب کا یہ گھر تھا، علامہ صاحب نے یہاں 2.5 سال سے 3 سال یہاں وقت گزارا اپنے آخری سال۔ تو یہاں پہ جب لوگ آتے ہیں، دیکھتے ہیں علامہ صاحب کہاں پہ کیسے رہتے تھے، انہوں نے کیا لکھا تھا، ہمارا ڈپارٹمنٹ آف آرکیالوجی نے علامہ صاحب کی 544 جو آئٹمز ہیں ان کو پریزرو کر کے رکھا ہوا ہے۔ آسمان تیری لہد پر شبنم آفشانی کرے، سبزان و رستہ اس گھر کی نگہبانی کرے۔ خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے۔ علامہ اقبال کے استعمال میں ہونے والی تمام اشیاء کو عوام الناس کے لیے ایک عجائب گھر کی صورت میں نمائش کر دیا گیا۔ کیمرہ مین انجم شہزاد کے ساتھ مائدہ وحید، سٹی 42 لاہور۔ علامہ اقبال نے آزادی کا خواب دکھایا، پاکستان بڑی قربانیوں سے حاصل ہوا، آزادی کا تصور کوئی بھارتی مسلمانوں سے پوچھے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا منصورہ میں خطاب۔ کتاب میں نے آئین بنتے دیکھا کی رونمائی ہوئی، تقریب کا احوال اس رپورٹ میں۔ منصورہ میں الطاف حسین قریشی اور پروفیسر ڈاکٹر امان اللہ خان کی کتاب میں نے آئین بنتے دیکھا کی تقریب رونمائی ہوئی۔ تقریب میں سینئر تجزیہ نگار مجیب الرحمان شامی، سجاد میر جنرل سیکرٹری جماعت اسلامی امیر العظیم سمیت دیگر نے شرکت کی۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ پاکستان علامہ اقبال کے خواب کی تعبیر ہے، آزادی کی قدر پوچھنا ہے تو بھارت میں مقیم مسلمانوں سے پوچھیں۔ حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ پاکستان میں آئین پر مکمل عمل نہیں ہوا، 26ویں آئینی ترمیم کو بھی مرضی کے فیصلوں کے لیے استعمال کیا جائے گا۔ یہ جو کتاب ہے، ظاہر ہے جب آئینی اور جمہوری جدوجہد یعنی جب دستور اور اس کے چیزیں ہوتی ہیں تو یقیناً ڈاکٹر امان اللہ صاحب نے اپنی اس میں ایکسپرٹیز شامل کی ہوں گی، لیکن الطاف قریشی صاحب نے اس کو جتنے سہل انداز میں پیش کیا ہے وہ حیران کن ہے کہ واقعاتی انداز ہے اور واقعات میں ہمیں تمام چیزیں وہ سمجھاتے چلے گئے کہ کن کن مراحل سے گزر کر ہم آگے بڑھیں۔ مصنف الطاف قریشی نے کہا پاکستان کا وجود آئین کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ تجزیہ نگار مجیب الرحمان شامی نے کہا کہ پاکستان جن مقاصد کے لیے بنا وہ پورے نہیں ہوئے۔ جو علامہ اقبال نے جو خطبہ دیا تھا اس کے بعد کوئی تبدیلی نہیں آئی، بہت بڑی تبدیلی۔ ان کا جو خطبہ الہ آباد ہے وہ اتنا عظیم الشان خطبہ ہے اور اس نے مسلمانوں کے اندر جو روح ہوگی، جو انہیں سن کا تعین دیا، اس کے نتیجے ہی میں تو پاکستان بنا۔ ہم نے آئین بنتے دیکھا۔ دیکھیں یہ جو جتنی گفتگو ہوئی ہے اب تک اس میں بہت کم گفتگو کتاب کے بارے میں ہوئی۔ یہ ایک جو ہماری تحریک آزادی ہے اور پھر اس میں سے جو تحریک پاکستان، اس کی ایک آئینی جدوجہد کی ایک تاریخ ہے جو 1947 تک پہنچی ہے، اور اس کے بعد جو کچھ ہوا اس کی تفصیل ابھی بیان کرنی مقصود ہے، اس کے لیے دوسری کتاب جو ہے میرا خیال منظر عام پر آئے گی۔
प्रोफेसर डॉक्टर अमान उल्लाह, सज्जाद मीर, अमीरुल अजीम, समाजी रहनुमा जावेद नवाज, बैरिस्टर नसीम भी तकरीब का हिस्सा थे। कैमरामैन मोहम्मद अहमद के साथ हसन अली, सिटी 42। वफाकी वजीर बराए मनसूबा बंदी और तरक्की हसन इकबाल का कहना है कि पीटीआई वाले अमरीकी सदर ट्रंप से बानी पीटीआई की रिहाई की उम्मीदें लगाकर बैठे हैं। हमारे लीडर को बाहर निकालेंगे, फिर कौम को अमरीकी गुलामी से निजात दिलाएंगे। इकबाल के अफकार तरक्की का एटम बम है। योम इकबाल पर कौमी तरक्की का सफर और फिक्र इकबाल की रोशनी में पंजाब यूनिवर्सिटी अलराजी हॉल में सेमिनार हुआ। वफाकी वजीर एहसन इकबाल मेहमान खसूसी, जबकि वाइस चांसलर डॉक्टर मोहम्मद अली, डॉक्टर यूनुस, डॉक्टर खालिद महमूद समेत दीगर ने शिरकत की। अपने खिताब में वफाकी वजीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल ने पीटीआई पर तनकीद के नश्तर बरसाए। बोले कि 6 साल पहले नौजवान के दिमाग में नफरत फैलाकर पिस्तौल से गोली इनके जिस्म में फायर की गई। वो गोली रोज याद दिलाती है। पाकिस्तान के नौजवानों को उनके डोर स्टेप पे तालीम मिले। किसी गरीब की बेटी और बेटा इसलिए तालीम से महरूम ना रह जाए कि उसके माँ बाप हॉस्टल में उसको भेजने के पैसे नहीं अफोर्ड कर सकते थे। तो पाकिस्तान में एक यूनिवर्सिटीज़ का जाल हमने डाला। फिर पाकिस्तान यूएस नॉलेज कॉरिडोर शुरू किया कि हर साल 1000 पीएचडी हम अमेरिका की टॉप यूनिवर्सिटीज़ में भेज के पीएचडी कराएंगे, ताकि वो आकर वहाँ पर वापस आके हमारी इन यूनिवर्सिटियों को आबाद करें और तहकीक करें। एहसन इकबाल का कहना था कि मौजूदा दौर में इकबाल के नजरियात पर अमल करके दुनिया में माशी तरक्की तक पहुँच सकते हैं। जब पाकिस्तान 2047 में 100 साल आज़ादी मना रहा होगा तो क्या मुल्क को अल्लामा इकबाल या कायद का पाकिस्तान बनाने में कामयाब हो जाएंगे? पाकिस्तानी हम एक खानदान है, हम एक फूल का गुलदस्ता है। यही इकबाल और जिना का वो फिक्र और नजरिया है कि जिसके जरिए हम इस मुल्क को आगे लेके चल सकते हैं। वाइस चांसलर डॉक्टर मोहम्मद अली ने यौम इकबाल पर पैगाम देते हुए कहा कि इकबाल के अफकार की तरक्की के लिए हमें खुद में सलाहियत पैदा करना होगी। आज तजदीद अहद का दिन है। जो कौमें अपने हीरोज को याद नहीं रखती वो तबाह हो जाती हैं। कैमरामैन नासिर मसूद के हमरा इमरान यूनुस, सिटी 42। रायवन इज्तिमा का दूसरा मरहला आज दुआ के साथ खत्म होगा। कराची, फैसलाबाद, डीआई खान और दीगर अजला से मंदोबीन शरीक होंगे। मौलाना उबैदुल्लाह खुर्शीद और इब्राहिम देवला इख्तितामी दुआ कराएंगे। रायवन इज्तिमा का दूसरा मरहला ख़त्म होने के करीब है। पाकिस्तान समेत दुनिया भर से मंदोबीन शरीक हैं। रब के हुजूर अपने गुनाहों की मुआफ़ी तलब की जा रही है और रायवन इज्तिमा का दूसरा मरहला सुबह नमाज फजर के बाद ख़त्म होगा। मौलाना उबैदुल्लाह खुर्शीद और इब्राहिम देवला इख्तितामी दुआ कराएंगे। मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद समेत दीगर नामवर उलमा भी रायवन इज्तिमा का हिस्सा बने। पुलिस और सिक्योरिटी इदारों की जानिब से सख्त इंतजाम किए गए। LWMC की जानिब से एंटी स्मोक मुहिम जारी है। शहर भर में रोड साइड स्क्रैपिंग, पानी के छिड़काव और मैकेनिकल स्वीपिंग का अमल तेज़ है। CEO LWMC ने आलूदा तरीन इलाकों में वक्फे से पानी के छिड़काव की हिदायत की। माल रोड, जेल रोड, गुलबर्ग, फिरोजपुर रोड, केनाल रोड पर पानी का छिड़काव किया जा रहा है। CEO LWMC बाबर साहिदीन का कहना है कि शिमला पहाड़ी प्रेस क्लब, इजर्टन रोड, कश्मीर रोड, क्वीन मैरी रोड पर पानी का छिड़काव जारी है। शहर के दाखिली खारजी रास्तों पर भी पानी का छिड़काव जारी रखने की हिदायत हैं, जबकि फुजीटो डस्ट कंट्रोल करने के लिए तमाम अहम शाहराहों पर मैकेनिकल स्वीपिंग और स्क्रैपिंग का अमल भी जारी है। मुल्तान रोड, बेकेवाल मोड़, पंजाब यूनिवर्सिटी, क्वीन मैरी रोड, गोलबाग, शादबाग, मैकलोड रोड, अलामा इकबाल रोड पर स्क्रैपिंग का अमल जारी है। बाबर साहिदीन का मजीद कहना था कि GT रोड, फिरोजपुर रोड, कच्चा जेल रोड, मादरे मिलत रोड, रायवन रोड पर भी स्क्रैपिंग टीमें मुतहरिक हैं। पाइन एवेन्यू, अड्डा प्लॉट, रायवन रोड, खयाबान फिरदौसी पर मैकेनिकल स्वीपिंग जारी है। पाकिस्तान ट्रेडर्स एंड मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन के फाउंडर्स मेंबर वकार अली और सैयद अहमद बुखारी का शाह आलम बोर्ड का दौरा। खिलौना मार्केट, शूज़ मटीरियल मार्केट और सुहा बाजार भी गए। ताजरों को दरपेश मसाइल बारे तफसीली गुफ्तगू हुई। पाकिस्तान ट्रेडर्स एंड मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन के फाउंडर्स मेंबर वकार अली और सैयद अहमद बुखारी ने शाह आलमी बोर्ड के दौरे में मरकजी टॉय मार्केट के सदर ज़ियाउद्दीन बट, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी और दीगर अहदेदारान से मुलाकात की। शू मार्केट के सदर मियाँ महमूदुल हसन, चेयरमैन एजाज खान, चौधरी यूसुफ, शेख सफ़ीर, फजील साकिब भी इस मौके पर मौजूद थे। सुहा बाजार और चांदी मार्केट के सरपरस्त मलिक अकरम और सदर मियाँ सलीम दीगर से मुल्की मुआशी सूरत हाल बारे गुफ्तगू हुई।
ایکسپو سینٹر میں 8ویں پاکستان انڈسٹریل نمائش لگ گئی۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر نے افتتاح کیا۔ نمائش میں یونیورسٹی آف ایجوکیشن لاہور، یونیورسٹی آف سرگودا اور پنجاب یونیورسٹی کے طلباء کی جانب سے بھی سٹال سجائے گئے۔ ایگزیبیشن میں 230 چائنیز اور پاکستانی سٹالز لگائے گئے۔ یونیورسٹی آف سرگودا اور ایوریسٹ انٹرنیشنل ایکسپو کے زیر اہتمام 8ویں پاکستانی سندی نمائش 2024 کا آغاز ہو گیا ہے۔ نمائش کا افتتاح گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر نے کیا۔ اس موقع پر وائس چانسلر یونیورسٹی آف سرگودا پروفیسر ڈاکٹر کیسر عباس، وائس چانسلر یونیورسٹی آف لاہور پروفیسر ڈاکٹر محمد علی شاہ، وائس چانسلر یونیورسٹی آف ایجوکیشن لاہور پروفیسر ڈاکٹر عاقف انور بھی موجود تھے۔ افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے گورنر پنجاب سلیم حیدر نے کہا کہ چائنا پاکستان کا تجارتی حوالے کے ساتھ ہر فارم پر ایک قریبی دوستی ہے۔ گورنر پنجاب نے 8ویں پاکستانی صنعتی نمائش کو تجارتی اور تعلیمی شعبے کے حوالے سے بہت بڑی کامیابی قرار دیا۔ یہ دیکھیں واضح نظر آ رہا ہے کہ یہاں پہ لاہور میں پنجاب میں ہمارے چائنیز بھائی کھلے عام جو ہے وہ پھر رہے ہیں اور کسی قسم کا کوئی پرابلم نہیں ہے۔ تو انشاءاللہ چائنا اور پاکستان کی یہ جو دوستی ہے تا قیامت قائم رہے گی اور اس طرح کے ایونٹ سے وہ اعتماد بڑھے گا اور چیزیں بہتر ہوں گی اور ہمارا ملک انشاءاللہ ترقی کرے گا اور جس کے لیے یہ بنا تھا انشاءاللہ اس مقام تک پہنچے۔ وائس چانسلر یونیورسٹی آف سرگودا پروفیسر ڈاکٹر کیسر عباس نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کسی بھی ملک کی تقدیر کو بدلنے اور اسے ترقی کی راہ پر گامزن کرنے کے لیے صنعت کا اہم اور مرکزی کردار ہوتا ہے۔ اس موقع پر ایوریسٹ انٹرنیشنل ایکسپو کے ڈائریکٹر مسٹر وانگ زی ہائی نے کہا، پاکستان جنوبی ایشیا کا اہم ترین ملک ہے اور اس کی اہمیت کو دیکھتے ہوئے ہی ہم یہاں پر سرمایہ کاری کر رہے ہیں۔ ہم اپنے جو بچوں کے ہمارے پروجیکٹس ہیں، فیکلٹی کے پروجیکٹس ہیں، ہم ان کی انٹریکشن کراتے ہیں انڈسٹریلسٹ کے ساتھ تاکہ جو انڈسٹری کا جو گیپ ہے اکیڈیمیا انڈسٹری کا وہ کم سے کم ہو سکے اور ہمارے بچوں کے جو پروڈکٹس ہیں، جو ان کے آئیڈیاز ہیں، میچور ہو کے ان کو کمرشلائز کیا جا سکے۔ تو اس کے ملٹیپل مقاصد ہیں۔ 120 سے زیادہ چائنیز کمپنیز آئی ہیں ماشاءاللہ۔ We are happy to see in hall number 2 is Chinese company and hall number 3 Pakistani company. So this we provide the platform. So for the both the Pakistani company and Chinese company sit together to that working closely. 8ویں صنعتی نمائش 2024 میں یونیورسٹی آف سرگودا نے اپنے مختلف قسم کے رجسٹریٹ پینڈیٹ، فوڈ پروڈکٹس، فائن آرٹس کے فن پارے، شعبہ بوٹنی کے بوٹنیو آرٹ، ایگریکلچر کالج کے جدید زرعی ماڈلز بھی پیش کیے جنہیں شرکاء، اساتذہ اور طلبہ اور طالبات نے بے حد سراہا۔ افشان رضوان، سٹی 42 لاہور۔ یوم اقبال کے موقع پر پاکستان سوسائٹی آف انٹرنل میڈیسن کے زیر اہتمام بزم سخن مشاعرے کی محفل سجائی گئی۔ تقریب میں ڈاکٹرز شعراء کی کثیر تعداد نے کلام پیش کر کے خوب داد سمیٹی۔ یوم اقبال کے موقع پر پاکستان سوسائٹی آف انٹرنل میڈیسن کی جانب سے بزم سخن مشاعرہ کی محفل سجائی گئی۔ تقریب میں شعراء کرام نے اپنا اپنا کلام پیش کر کے شرکاء سے خوب داد سمیٹی۔ روح سے رشتہ بھی تو ہو سکتا ہے، اب کی برسات خیالات پہ قابو رکھنا، میں تمناؤں کی دہلیز پہ مل سکتا ہوں۔ بزم سخن مشاعرے میں پروفیسر ڈاکٹر محمود ناصر، ڈاکٹر آمنہ قاضی، ڈاکٹر انجم جلال، ڈاکٹر سومیہ اقتدار نے شرکت کی۔ پروفیسر ڈاکٹر محمود ناصر کا کہنا تھا کہ اردو تہذیب و ادب کا شعور نئے دور کے ڈاکٹرز میں اجاگر کرنا ناگزیر ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ ایک پرانا تہذیبی ہمارا سرمایہ ہے جس کے لیے یہ سارا کام کیا جا رہا ہے۔ ایک تو وہ پرانا لنک ہے جو ہمیں لکھنوی تہذیب اور اردو کی پرانی تہذیب سے ملاتا ہے، اور دوسرا نئے جو ڈاکٹر آ رہے ہیں یہ سارے، ان میں یہ بھی شعور پیدا کرنا کہ صرف ڈاکٹری سب کچھ نہیں، اس کے علاوہ بھی ایک دنیا بستی ہے۔ مشاعرے میں شرکاء کے لیے فرشی نشست کا گلاب کی پتیوں سے سجا کر انتظام کیا گیا۔ چست کھلاڑی جیسے ہوتے ہیں کہ اپنے قول و فعل، چست کھلاڑی جیسے ہوتے ہیں کہ اپنے قول و فعل، بعد میں آگے آ جاتے ہیں پہلے پیچھا کرتے ہیں۔ ڈاکٹر سومیہ اقتدار کا کہنا تھا کہ اپنے شعبے کی ذمہ داری کے ساتھ ایسے مشاعروں کا حصہ بننا زندگی خوشگوار بناتا ہے۔ اقبال ہمارے قومی شاعر ہیں، تو شاعری اور ادب کے فروغ کے لیے میڈیکل کے پروفیشن کے لوگ کیونکہ بہت بزی ہوتے ہیں تو ہم نے ان کے لیے یہ محفلات سجائی ہے جس میں سارے شعراء ڈاکٹر ہیں اور وہ اپنے کلام سے ڈاکٹر حاضرین کو ہی محسوس کریں گے۔ خالد ادریس، آصف محمود، مجتبیٰ حسن، احسن شہزاد شاہ، عقیل عباس چغتائی، سہیل چغتائی سمیت دیگر ڈاکٹرز نے بھی شرکت کی۔ مقصد اس تقریب کا خاص طور پہ اور اس طرح کی باقی کی تقریب کا یہ ہوتا ہے کہ مریضوں میں اور بیماریوں میں رہ کے نا دل اداس ہو جاتے ہیں،
तो एक कुछ देर के लिए हमारा भी दिल चाहता है कि हम शायरी की नज़र से और पोइट्री की नज़र से और आर्ट की नज़र से ज़िंदगी को देखें। पाकिस्तान सोसाइटी ऑफ इंटरनल मेडिसिन के बज़्म ज़ख़र मुशाहरा में डॉक्टर अंजुम जलाल ने भी इज़हार ख्याल किया। यौम इकबाल और अपनी जो सोसाइटी की इवेंट को कंबाइन करके एक मुशायरे का जो एहतमाम किया है, और मेरे ख्याल में एक बहुत अच्छा कदम है, इसलिए कि जो शायरी है वो फाइन आर्ट्स के अंदर प्रोबेबली वन ऑफ द मोस्ट एडवांस फॉर्म। शायरी के शौकीन डॉक्टर्स की कसीर तादाद ने शिरकत करते हुए कहा कि ऐसी तकरीबात का मतवातर से एहतमाम होना चाहिए। कैमरामैन अली शेख के हमरा फातिमा खान, सिटी 42। मारूफ फास्ट फूड ब्रांड फायरी फ्राइड चिकन की जानिब से हंगर गेम्स का इनेकाद किया गया। हंगर गेम में खाने के शौकीन शहरियों के लिए मुख्तलिफ खानों के मुकाबले भी हुए। फायरी फ्राइड चिकन के CEO अकमल इमदाद शेख ने जीतने वालों में 50,000 कैश और गोल्ड मेडल दिया। हंगर गेम्स के पहले मुकाबले में 6 पुरजोश सार्फिन ने हिस्सा लिया। पहले हिस्से में 2 सार्फिन ने 5 चिकन पीसीस को 3 मिनट के अंदर खत्म किया। इस मौके पर ओनर फेरी फ्राइड चिकन अकमल इमदाद शेख का कहना था कि हमारा मकसद सार्फिन को मियारी कीमत पर बेहतरीन खाना फराहम करना है। आज के इवेंट हमने सिर्फ अपने कस्टमर्स के लिए सोच रखा था कि जो हमारे पेज पे जाके 5 लोगों को टैग करेगा वो हमारे कंपटीशन में एंटर हो सकता है, और 3 मिनट के अंदर सबसे ज्यादा फ्राइड चिकन जो खाएगा उसको 50,000 का फ्री खाना मिलेगा फेरी की तरफ से, साथ मेडल मिलेगा, और सारे पार्टिसिपेंट्स और कैंडिडेट्स जितने भी लोग आ रहे हैं उन सबके लिए डिस्काउंट वाउचर्स हैं, फ्री मील कूपन्स हैं, शर्ट्स हैं, मर्चेंडाइज है, जस्ट टू बिल्ड आवर कम्युनिटी एंड टू अपलिफ्ट आवर कस्टमर्स। फाइनल राउंड में चीजी डबल डेकर बर्गर से सार्फिन का इम्तिहान लिया गया। फेरी फ्राइड चिकन के CEO अकमल इमदाद शेख ने सारिफ को 50,000 कैश और गोल्ड मेडल दिया। इस मौके पर जीतने वाले खुश खुराक नौजवान का कहना था कि फेरी फ्राइड चिकन का खाना इतने मजे का है कि खाते हुए हाथ ही नहीं रुका, और इसी वजह से मैंने ये मुकाबला भी जीत लिया। पहले मैंने 5.5 चिकन के पीसेस खाए हैं, उसके बाद मैंने बर्गर खाया है। अच्छा, बर्गर का पता नहीं लगा कहाँ गया, खाना बहुत जबरदस्त, टेस्ट फर्स्ट क्लास टेस्ट था। तो अल्हम्दुलिल्लाह जीत गए हैं, अल्लाह का शुक्र है। शुरा की जानिब से फेरी फ्राइड चिकन फास्ट फूड के मुख्तलिफ अंदाज को न सिर्फ सराहाया गया बल्कि इनकी जानिब से फेरी फ्राइड चिकन के जायके की भी खूब तारीफ की गई। कैमरामैन खालिद महमूद के साथ अफशान रिजवान, सिटी 42 लाहौर। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।